बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। चैप्टर नंबर 2 का पार्ट 2 लॉन्ग क्वेश्चंस। चैप्टर का नाम है जी इस्टेब्लिशमेंट ऑफ पाकिस्तान। हिस्ट्री पढ़े हम लोग 1906 से लेकर 1947 तक, और 5 लॉन्ग सवाल हैं, इसको जनाब देख लेते हैं। इसमें एक एक्स्ट्रा सवाल भी है काबीना मिशन का जो मैंने बनाया है, क्योंकि बोर्ड में आ चुका है। वैसे तो इसमें कायदे आज़म के 14 नकात वाला सवाल भी बहुत अहम है, तो एक आप और मजीद 7 यानी लॉन्ग हो जाएंगे, 2 एक्स्ट्रा लॉन्ग हो जाएंगे, कैबिनेट मिशन वाला और उसके बाद कायदे आज़म के 14 पॉइंट्स वाला। लखनऊ पैक्ट के बारे में उस पर नोट लिखना है कि लखनऊ पैक्ट जो है वो क्या था और किस तरह मुसलमानों के मुतालबे पूरे किए गए। पेज 24 एंड 25 पे आसान और छोटू छोटू जो है इसमें लॉन्ग है। बड़ा ही मज़ेदार और बड़ी शानदार चैप्टर है ये, और बड़ी शानदार तरीके से फेडरल बोर्ड ने बनाया है जी, क्या बात है। लखनऊ पैक्ट 1916, हर चीज़ देखें आप बिल्कुल तरतीब में दी गई है और हर के साथ तज्जिया किया जा रहा है। मैं आपको सही बता रहा हूँ कि ये अगर आप सही तरीके से फेडरल बोर्ड पढ़ें, हमारा अपना कॉलेज भी फेडरल बोर्ड में आप जो है वो चला गया है, आपको ए ओ लेवल भूल जाएंगे। आप वही ए ओ लेवल जो है ना यहाँ पर फेडरल बोर्ड से उस लेवल की पढ़ाई कर सकते हैं। आपको आगे टेस्ट में आसानी हो जाएगी, चाहे वो NTS का टेस्ट हो, चाहे वो MD कैट हो, E कैट हो, क्योंकि कंसेप्ट आपके लिए मुश्किल ज़रूर है, लेकिन ज़ाहिर बात है फिर फ़ायदा भी तभी है, इसको समझें। तो यहाँ से हम शुरू करेंगे। पहले बता दें कि ये इजलास इकट्ठा हुआ था कांग्रेस का मुस्लिम लीग दोनों का। बाबा जी उस वक्त दोनों पार्टियों में शामिल थे, उन्होंने जनाब इकट्ठा करके दोनों ग्रुपों को और एक मुआहदा करवा दिया। इसमें कांग्रेस जो है मुसलमानों का वो जो दगान इंतखाब का मुतालबा था उसने वो भी तस्लीम कर लिया। मुसलमानों को जनाब उसने कौंसिल में रिप्रेजेंटेशन 1/3 ये भी तस्लीम कर ली। किसी बिल के पास होने के लिए 3/4 मेजॉरिटी चाहिए, ये भी कांग्रेस मान गई। तो ये एक बहुत बड़ी मुसलमानों की कामयाबी थी, और चलते चलते उसका एनालिसिस कर दें और आखिरकार यहाँ पर सवाल ख़त्म हो जाएगा। मगर बाद में फिर नेहरू रिपोर्ट ने इस पूरी की पूरी मादे को रगड़ कर रख दिया। यहीं से सवाल नंबर 2 शुरू हो रहा है। खिलाफत मूवमेंट के बारे में आप क्या जानते हैं? खिलाफत मूवमेंट, सॉरी नॉट मूवमेंट, मूवमेंट, तहरीक खिलाफत, पेज 25। यहाँ से स्टार्ट करेंगे। वर्ल्ड वार के बाद तुर्की खिलाफत को बचाने के लिए हिंदुस्तान के उस वक़्त के बरसगीर के मुसलमानों ने जो तहरीक चलाई, मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली जौहर, मौलाना ज़फ़र अली ख़ान और कई नामी ग्रामी लोग शामिल थे, और उस तहरीक को तहरीक खिलाफत कहते हैं। और इसमें हैरत की बात, इसमें गांधी और बहुत से हिंदू लीडर भी इस तहरीक में शामिल थे। यहाँ से जो आप स्टार्ट करेंगे उसके कुछ अहम वाक़यात बता दें, जो अहम इवेंट्स है वो बता दें। ये सारे इन्होंने क्या किया, बाकायदा जो इंग्लैंड भी गए, वहाँ भी जाके इन्होंने कुछ लोगों से मुलाकातें करने की कोशिश की, और लेकिन खाली हाथ लिखे हुए जी वापस आ गए, क्योंकि उन्होंने नई मुज़ाकरात की इनकार कर दिया था इनसे। गांधी का क्या रोल था ये भी इसमें लिखा हुआ है, और यहाँ पर जनाब आके आपका ये टॉपिक ख़त्म हो जाएगा। आगे जो हिजरत मूवमेंट है वो एक अलग चीज़ है, वो इसके बाद का वाक़या है, बस यहाँ तक बड़ा है, आगे करने की जरूरत नहीं, फिर लम्बा काम हो जाएगा। सवाल नंबर 3 है कि कांग्रेस जो मिनिस्ट्रीज थी 1937 वजारतें, उन्होंने मुसलमानों पर क्या जुल्म डाले, क्या तबाहियाँ की, वो बताना है। पेज नंबर 31 पे। पेज 27 और ये जी फॉर्मेशन ऑफ द कांग्रेस मिनिस्ट्रीज फ्राम 1937 टू 1939। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के तहत बनाई गई। इसमें मुस्लिम लीग को कुछ ज़्यादा बड़ी कामयाबी नहीं हो सकी थी, और जो कांग्रेस है उन्होंने 11 में से 8 सूबों में अपनी हुकूमतें बना ली, और फिर तबाही क्या कर दी, पार्टी फ्लैग होश कह दिया, बंदे मातरम का गाना जो था तराना वो ज़रूरी करार दे दिया। उसके बाद विद्या मंदिर स्कीम शुरू कर दी, जिसका मकसद मुसलमानों के कल्चर को ख़त्म करना था। स्कूलों में ज़बरदस्ती गांधी की जो है तस्वीर लगाई गई, उसकी पूजा का हुक्म दिया गया। फिर वर्द स्कीम शुरू की गई, जिसमें गांधी की फ़िलासफ़ी और हिंदू नेशनलिज्म को बारा गया। फिर मुसलमानों पर मुख्तलिफ हमले किए गए, और यहाँ पर सवाल ख़त्म हो गया। और अब उसके बाद ये नहीं पता चला, ये भी एक्स्ट्रा सवाल है, कायद-ए-आज़म ने क्यों डे ऑफ डिलीवरेंस मनाया, यौम निजात मनाया? जब ये वजारतें ख़त्म हो गई तो फिर कायद-ए-आज़म ने मुसलमानों को मशवरा दिया कि सारे शुक्राना जो है उसके तौर पर एक यौम निजात मनाए, शुक्र। तो ये फिर वो चीज़ है, लेकिन सवाल जो है हमारा वो यहाँ पर ख़त्म हो गया। लाहौर रेजोल्यूशन के बारे में बताएं, मुसलमानों की बेसिक डिमांड्स क्या थी और ये कब हुई? पेज 32 पर ये भी छोटा सा सवाल है। लाहौर रेजोल्यूशन आ गई। अच्छा, अब ये भी एक्स्ट्रा सवाल बन गया कि कांग्रेस मिनिस्ट्रीज जो था उसको एनालाइज करें, इस पीरियड को किस तरह मुसलमानों के साथ क्या किया गया। तो ये सवाल एक्स्ट्रा यहाँ पर बन गया। लॉ रेजोल्यूशन का बता दें कि मार्च 1940 में हुई,
منٹو پارک جس کو آج کل گریٹر اقبال پارک کہتے ہیں، لاہور مینار پاکستان اس کی یاد میں بنا ہوا ہے، ایگزیکٹ یہیں پر سٹیج لگایا گیا تھا۔ قائد اعظم نے اس کی اس کو پریزائڈ کیا اور صدارتی خطبہ دیا، قرارداد پیش کی مولوی فضل حق نے جو چیف منسٹر تھے بنگال کے 23 مارچ 1940 کو، اور ایکچولی منظور 24 مارچ کو ہوئی تھی مگر 23 کو یہ عموماً اس کو گنا جاتا ہے، اور چلتے چلتے جناب یہاں پر ختم ہو گیا۔ اس کا ریئیکشن بھی نہیں پوچھا گیا، یہ بھی سوال ہے۔ اچھا یاد رکھیں قرارداد لاہور میں کہیں بھی پاکستان کا نام نہیں تھا، لیکن اگلے دن ہندو اخبارات نے اور مزاحن جو ہے نا وہ جو ہم اس کا پاکستان کا نام شروع کر دیا کہ یہ جو تجی مسلمان تو پاکستان بنانے جا رہے ہیں، یہ تو قرارداد پاکستان تھی۔ تو پھر جب قائد اعظم کو اس بارے میں پتہ لگا تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے اگر یہ بات ہے تو ہم قرارداد لاہور کو قرارداد پاکستان کہیں گے، جی صحیح۔ آگے چلیں۔ 3 جون پلان کیا تھا جو کہ برصغیر کی تقسیم کے بارے میں پلان ہے؟ 36 پیج نمبر 36 پہ یہاں سے سٹارٹ کرنا ہے۔ 3 جون پلان، انیشل پلان یہ تھا کہ اگست 1948 میں 2 ملک بنا دی جائیں گے، مگر ماؤنٹ بیٹن نے اس کو ایڈوانس کر دیا اور کہا کہ 15 اگست کو بنائے جائیں گے دونوں ملک۔ تو ایکچولی 15 اگست کو ہی صبح صبح جو ہے نا ٹیکنیکلی دونوں ملک آزاد ہوئے۔ قائد اعظم نے اور لیاقت علی خان نے ادھر حلف اٹھایا، ادھر جواہر لال نہرو اور لارڈ ماؤنٹ بیٹن نے حلف اٹھایا، مگر بعد میں قائد اعظم کے کہنے پہ جو ہے وہ پہلی جمعہ آزادی 14 اگست کو منائی گئی، اور اس لیے پھر ابھی بھی 14 اگست کو ہی منائی جاتی ہے، لیکن اس پلان کے مطابق جو ہے وہ 15 اگست کو صبح جو ہے نا وہ دونوں ملکوں نے آزاد ہونا تھا۔ یہ آپ کے سامنے لکھا ہوا کتاب ہے۔ اب اس کے اہم نکات بتا دیں۔ سندھ اسمبلی نے پاکستان کے ساتھ جوائن ہونے کا فیصلہ کیا، وہ بات کی بات ہے، پہلے تو ان سے پوچھا گیا جی کہ آپ نے کدھر جانا ہے۔ موجودہ صوبہ کے پی کے اس وقت اس کا نام تھا NWFP، ان سے اسمبلی سے کہا گیا جی کہ ان لوگوں سے کہا گیا کہ وہ جو ہے نا اپنی ولنگنیس شو کریں، جس کو استصواب رائے یعنی پلیبیسائٹ کہتے ہیں، جس کو ریفرنڈم بھی کہتے ہیں بہرحال۔ انہوں نے پاکستان کے حق میں اعلان کیا۔ پنجاب اور بنگال کی اسمبلیز کے علیحدہ اجلاس منعقد کی کہ ان سے پوچھا گیا جی کہ آپ فیوچر میں کیا چاہتے ہیں، کسی ایک ملک میں جانا چاہتے ہیں یا آپ کو ڈیوائڈ کیا جائے۔ ڈسٹرکٹ سیلیٹ میں بھی کے کی طرح ریفرنڈم کرایا گیا اور انہوں نے پاکستان کے حق میں اعلان کر دیا۔ بلوچستان میں اس وقت صوبہ نہیں تھا، اس کے رائل جرگا اور جو کوئٹہ کی میونسپل کارپوریشن تھی انہوں نے کہا گیا کہ وہ فیصلہ کریں کدھر جانا ہے، انہوں نے بھی پاکستان کے حق میں فیصلہ کر دیا۔ ساتھ یہ فیصلہ کیا گیا جب تک دونوں ملک اپنا نیا آئین نہیں بناتے وہ گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 کے تحت اپنا نظام چلائیں گے، اور جو نیم خود مختار ریاستیں ہیں جیسے کشمیر تھی، حیدرآباد دکن، جونا گڑھ، منوادر، اس کے بعد آپ کی دی، چترال، بھاولپور، اس طرح بے شمار 600 کے قریب ریاستیں تھیں، ان کے بارے میں کہا گیا میسور کہ وہ اپنا خود بعد میں ڈیسائیڈ کر لیں کہ انہوں نے کیا کرنا ہے اور کدھر جانا ہے۔ اب جی آخری سوال، ویسے تو میں نے بتایا قائد اعظم کے 14 نکات بھی کر لیں، اچھی بات ہے، اور کابینہ مشن کے بارے میں بتا دیں کہ کیا ہے۔ پیج 34 اور 35 پہ یہ ایکسٹرا سوال ہے۔ پیج نمبر 30، دا کیبنٹ مشن ایکسٹرا لانگ کوسچن 1946۔ لارڈ اٹلی جو اس وقت وزیر اعظم تھے، انہوں نے جناب 3 اہم اپنے ممبر پارلیمنٹس کو بھیجا، سر اسٹیفن کرپس جن کے نام سے کرپس مشن بھی ہے، AV الیگزینڈر اینڈ پیتھک لارنس، اور انہوں نے مارچ 24 1946 کو شملہ کے مقام پر دونوں پارٹیوں کے رہنماؤں کو بلایا اور کچھ اہم نکات پیش کیے، وہ سارا آپ نے بتانا۔ اس میں میں نے بتایا تھا ایکسٹرا سوال بھی آ سکتا ہے کہ صوبوں کے گروپ کس طرح بنائے گئے تھے اور لمیٹیشن کیا تھیں وہ بتائی گئی ہیں، پولیٹیکل پارٹیز کیا کریں گی وہ بتائی گئی ہیں۔ کہا کہ جی یا تو پولیٹیکل پارٹیز پورا کا پورا پلان مانیں گی یا اس کو چھوڑ دیں گی، یہ نہیں سکتا کہ آدھا تھی تو آدھا بٹیر ہوگا۔ تو پہلے تو کانگریس جلدی میں مان گئی، جب مسلمانوں نے بھی اس کو مان لیا پھر کانگریس کو ہاتھ پیر پڑ گئے، نے کہا جی نہیں ہم تو اس پلان کو نہیں مانتے۔ اب رول یہ تھا، اس جو جہاں پر نہیں لکھا ہوا مگر پرانی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ کہا یہ کہ تھا اگر کوئی پارٹی اس کو تسلیم کر لے تو پھر اس پہ امپلیمنٹیشن ہوگی، تو پھر اصولاً امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے تھی، مگر برٹش گورنمنٹ نے کہا جی کہ نہیں جی نہیں، چونکہ کانگریس میں شامل نہیں ہو رہی اس لیے ہم ان کو امپلیمنٹ نہیں کرتے۔ یہاں تک پلان تھا۔ اس کے بعد میں جیسے بتا رہا ہوں کہ چلتے چلتے اگر ٹائم ملے تو ایک دفعہ قائد اعظم محمد علی جناح کے 14 جو نکات ہیں وہ بھی آپ پڑھ لیں تو بہتر ہے۔
یہ جی 14 پہ 27 28 پہ ہے، اور مجھے اجازت دیں آپ خود یاد کریں، مجھے بتائیے گا. میں تو پکے یاد کرتا تھا کیونکہ پیپر میں کچھ اور سوال آئے نہ، 14 نکات لازمی آیا کرتے تھے ہمارے دور میں. تو پھر تب تک کے لیے اجازت، آپ 14 نکات یاد کریں، اور میں کچھ اگلے ویڈیو کے لیے ڈیٹا بنانے کی کوشش کرتا ہوں، اس کا ڈیٹا اکٹھا کرتا ہوں. تب تک کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.